लॉ की, उनको तो ये जल्दी जल्दी फारग कर रहे हैं और बाकी जजेस को डरा रहे हैं कि अगर आपने भी आवाज़ उठाई तो आपके साथ भी यही होगा। लेकिन यकीन करें, जितने जजेस इंशाल्लाह आवाज़ उठाएंगे हक़ के लिए, पूरा पाकिस्तान, पूरी पाकिस्तानी कौम आपके साथ खड़ी होगी, क्योंकि आप उनकी इंसाफ की तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं। तो हम आपके साथ हैं, उम्मीद आपसे ही रखेंगे, क्योंकि ये प्रोसीजर है, लेकिन हकीकत सबको पता है कि उसके बरअक्स है। कोई बात नहीं, आप अब इमरान खान का केस पे आ जाते हैं। इमरान खान के केस क्या था? बुशरा बीबी और इमरान खान पे केस, उनके ऊपर केस ये था, और मैं देख रही हूँ कि हुकूमती ज़राए पहले तैयार होकर बैठे थे और बाहर की इंटरनेशनल मीडिया पे जिस किस्म की बातें ये कर रहे थे, मुझे इनके लिए भी शर्म आ रही थी। ये जाकर ये कहना चाह रहे हैं कि ये ग्राफ्ट मतलब रिश्वत और ये उस किसका केस था। सीधी सी बात है, ये डिस्प्यूट है कि जो एवेल्यूएशन उसकी जो कीमत लगाई गई हार की, जो कीमत लगाई गई थी, वो उनका ख्याल है कि हुकूमती जो लोग हैं उनके ऊपर प्रेशर डाल के कीमत कम लिखवाई गई थी। लेकिन अभी तक एक हुकूमती बंदा जिसने ये किस किस्म का बहाना है कि अगर मैं हुकूमत का बंदा हूँ तो मुझे किसी ने प्रेशर डाला है और इसलिए मैंने कीमत कम लिखवा दी, तो वो एक हार की जो एक मैं ख्याल में सऊदी अरेबिया से हार इनको मिला था तोहफे में बुशरा बीबी को, उस हार के ऊपर आप डिस्प्यूट कर रहे हैं कि कीमत कम लिखवा दी। तो कीमत कम लिखवाने के लिए 17 साल कैद, 17 साल कैद। दूसरी तरफ मरियम नवाज टीवी पे ऊपर बोल के कह रही हैं, कौन सी गाड़ी जिसके अंदर वो फुटेज दिखा रहे हैं कि उस गाड़ी में चली आ रही हैं, और वो गाड़ी जिसके ऊपर कीमत भी नहीं लग सकती, प्रोहिबिटेड आइटम में से आता है। फिर आप इनकी ज़रा लिस्ट निकालें तोशा खाना की, जिसके अंदर 6 लाख की मर्सिडीज़ में बुलेट प्रूफ थी, जरदारी साहब ने ली, वो भी नहीं ले सकते। आप ज़रा इनकी तोशा खाना की लिस्ट निकाल के देख लें और ये किस किस्म की चीज़ें ले चुके हैं। अगर इनको 10 साल सज़ा आप एक हार के पीछे दे सकते हैं कि उसकी वैल्यू कम लिखाई गई, तो मैं तो सिर्फ सोच रही हूँ कि इनको तो 100 साल की सज़ाएं अभी लगवा देनी चाहिए, लेकिन इनके केस नहीं लगेंगे। रूल ऑफ लॉ यहाँ पाकिस्तान में ख़त्म हो चुका है। और जिसको इन्होंने गवाह, जिसके ऊपर इमरान खान और बुशरा बीबी पे ये केस बनाया गया, वो सेल्समैन था पार्ट टाइम, बाकी वक्त में स्पेयर पार्ट्स का काम करता था। स्पेयर पार्ट्स काम करते हुए उसकी गवाही पे कि मैंने तस्वीर से गवाही, ये मैंने एवेल्यूएशन की, उसके सामने पूरी शीट रखी गई कि यहाँ तो सारा वज़न वगैरह साइज़ सब कुछ है इस पे, तो वो गवाह फंस गया। जब गवाह फंस गया तो उस वक़्त जज अर्जुमंद को केस ख़त्म करके उस बंदे को झूठ बोलने के ऊपर जेल में डालना चाहिए था। ये हुआ नहीं हुआ, चुप करके कार्रवाई चलती रही, क्योंकि एक दिन उन्होंने कार्रवाई पूरी करके ये पहले से फैसला हुआ था कि इमरान खान और बुशरा बीबी को 10 साल 7 साल सज़ा दे देनी है। ये कौन सा कानून है? इस वक्त तो कानून का मजाक उड़ चुका है। लेकिन यकीन करें, इमरान खान ने फिर से कैद से ये पैगाम भेजा है, मैं दोहरा देती हूँ। उन्होंने कहा जो क्या उन्होंने कहा था, उनका जो क्या लफ्ज़ थे, उन्होंने कहा था कि नहीं, उसने कहा मज़ामत नहीं, उसने कुछ और लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। नहीं, इसके लिए आता है, उसने क्या कहा था, इमरान खान का जो स्पेसिफिक वर्ड्स थे वो थे कि एहतजाज जो है इबादत है और मैं जेल में शहादत भी कबूल करूँगा। ये इसलिए नहीं वो कह रहे थे कि वो इमरान खान तो तैयार होंगे कि मैं अपने जो प्रिंसिपल्स हैं उस पर खड़ा रहूँगा। उन्होंने, यकीन करें, पाकिस्तान का अगर आप किसी को फ़ख्र करना चाहिए तो इमरान खान जैसे लीडर पे करना चाहिए, जो 2.5 साल से जेल में बैठा है। 2.5 साल पहले इनको ऑफ़र थी कि मुल्क छोड़ के चले जाओ, सारे केसेस क्या ख़त्म हो जाएंगे। इमरान खान ने तब कहा था मैं अपने केसेस का सामना करूँगा, इमरान खान ने सबका सामना किया, ये केसेस ख़त्म हो गए हैं। ये इतनी मजबूरी में कि झूठी सज़ाएं देते जा रहे हैं, जजेस को भी फंसा रहे हैं, वो जो विटनेसेस हैं उनको भी फंसा दिया है, खुद
خود تو یہ سارے جہازوں پہ بیٹھ کے ملک چھوڑ کے پرائیویٹ جیٹس پہ بیٹھ کے چلے جائیں گے، لیکن جن کے اوپر یہ جن کو پھنسا دیا انہوں نے، جو غلط سزائیں دے رہے ہیں ججز، کیا انہوں نے بھی باہر چلے جانا ملک سے؟ آپ ان پہ صرف نظر رکھیں، سارے نظر رکھیں گے یہ کدھر جاتے ہیں ججز، جن کو پتہ ہے کہ وہ غلط سزائیں دے رہے ہیں، ان کو شرم بھی نہیں آ رہی۔ اللہ سے تو یہ ڈر نہیں رہے، لیکن اس دنیا میں تو ڈرے نا۔ یہ کیا انہوں نے کوئی باہر کوئی سوچا ہوا ہے کہ ہم بھی جہاز پکڑ کے چلے جائیں گے؟ یاد رکھیں، ایک ایک کا نام ہم سب جانتے ہیں جو یہ اس قسم کی سزائیں دے رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ یہ روٹین کا کام ہے۔ آپ عمران خان کے جس کو دے رہے ہیں سزائیں، ایسے انسان کو جب آپ سزائیں دیں گے، آپ کے نام بھی ہم یاد رکھے جائیں گے، آپ کے بچے بھی آپ کو نہیں قبول کریں گے، ایک دن آپ کے نام سے جانے بھی نہیں جائیں گے، انہوں نے اپنے نام بھی بدل دینے ہیں۔ آپ کس قسم کے ججز ہو؟ آپ کو شرم بھی نہیں آ رہی؟ اللہ سے نہیں شرم آتی تو چلو اپنے بچوں کا ہی خیال کر لو کہ کیا ان کے اوپر گزرے گی، جو تم 10 سال سزا، 7 سال سزا۔ اب مجھے جج صاحب پہ بڑا ترس آ رہا تھا آج، کیونکہ لگتا ہے وہ بھی کسی ٹائم ٹیبل پہ ہیں، اور وہ جو پروسیکیوشن والے ہیں وہ پولیس لا کے کھڑی کر رہے ہیں۔ اب میں نے تو جن کے سامنے بات کی تھی، آپ سب گواہ ہیں، کیونکہ آپ سب وہاں موجود ہوتے ہیں، وہاں کون سے پولیس والے کھڑے تھے؟ آپ نے کبھی دیکھیں؟ میں آپ ساروں کو گواہی کے لیے بلاؤں گی، آپ سب کی جن کے سامنے ہم نے آ کے عمران خان کا میسج دیا، آپ سارے ہمارے گواہ ہیں، ہم ساروں کو بلائیں گے۔ یہ جو سارے پولیس والے یہاں کھڑے کر رہے ہیں، میں نے تو میسج آپ کو دیا تھا، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہاں کوئی 10 پولیس والے کون سے کھڑے تھے، وہاں کبھی کھڑے ہی نہیں ہوتے۔ تو انشاءاللہ جب ہماری باری آئے گی گواہوں کی، تو انشاءاللہ آپ سارے باہر نہیں کھڑے ہوں گے، آپ ہمارے گواہی دیں گے اندر آ کے کہ میں نے تو میسج آپ کو دیا تھا، اور آپ گواہی دیں گے کہ ہم نے کیا عمران خان کا میسج دیا تھا، اور کس نے ریکارڈ کیا تھا؟ ماشاءاللہ آپ نے ریکارڈ کیا تھا۔ آپ کہیں گے میں نے ریکارڈ کر کے کدھر بھیجا تھا؟ وہ مجھے کہہ رہے ہیں میں نے لوگوں میں انتشار پھیلایا، میں نے تو میسج آپ کو دیا تھا۔ تو انشاءاللہ آپ سارے یا ہمارے ساتھ ہمارے گواہ ہوں گے یا ہمارے ساتھ ملزم ہوں گے، اور جرم میں آپ ہی ہیں جنہوں نے آگے لوگوں تک پہنچایا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ ڈیبیٹ اگلے مہینے کے لیے انتظار کریں، یا آپ ہمارے ساتھ جیل میں ہوں گے، ہمارے ساتھی ہوں گے، یا آپ ہمارے گواہ ہوں گے انشاءاللہ۔ اچھا آپ نے آج جج سے ایک سوال پوچھا، عمران خان صاحب کی جو بکس تھی 9 کتابیں گئیں، تو جج صاحب نے کہا کہ 7 کتابیں ان تک پہنچ گئی، نہیں 11 کتابیں گئی تھیں، 9 کتابیں پہنچا دی گئی ہیں۔ ایک وہ کہتے فرید زکریا کی کتاب واپس ہو گئی ہے، جو کہ میں خود پڑھ رہا ہوں۔ ایک انہوں نے فلسطین کی بھی کتاب، ہاں فلسطین بھی واپس آ گئی، اگلی دفعہ ہم اسرائیل پہ بھیج دیں گے، وہ شاید اندر چلی جائے۔ حسن یوب نے رات ایک پروگرام میں کہا ہے کہ نواز شریف اس ٹائم وزیر اعظم نہیں تھے جس ٹائم یوسف رضا گیلانی نے 2011 میں ان کو گاڑی دی، یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم تھے، تو توشہ خانہ سے